डियर स्टूडेंट्स ऑफ 11th क्लास, डायरेक्टोरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन जम्मू की जानब से आपकी होम क्लासेस का जो प्रोसेस चल रहा है उसमें शामिल होते हुए आपका मुदर्रस बरकत चौधरी एक नए सबक के साथ आपके सामने। प्यारे बच्चों, मुझे यकीन है कि जो इससे पहले हमने आपकी 11th क्लास के पर्शियन सब्जेक्ट के 14 लेसन पढ़े वो आपको अच्छी तरह से याद होंगे और बतौर होमवर्क उनको अपनी नोटबुक्स पे आपको जैसा बताया जाता रहा है लिखा भी होगा। आज हम एक नया दरस यानी लेसन नंबर 15 पढ़ेंगे और कबल इसके कि हम नया सबक शुरू करें, मैं आपको एक बार फिर ये कहता हूँ कि आप एक पेन और कापी साथ रखिए। जो भी मुश्किल अल्फाज इस नए सबक में आएंगे, क्योंकि ये लिटरेचर है, लिटरेचर में कोई ना कोई नया वर्ड जो है, फॉरेन लैंग्वेज है, ये आपकी इसमें आएगा, उसका उर्दू मीनिंग आप साथ साथ लिखते जाएं ताकि आपको लेसन को समझने में दिक्कत ना आए। तो ये आपकी स्क्रीन पे आ रहा है पेज नंबर 44। जिसके पास घर में किताब मौजूद है वो खोल के देख सकता है। दर से 5 दहम लेसन नंबर 15। तो आइए शुरू करते हैं, इस यकीन के साथ, इस उम्मीद के साथ कि पहले सारे असबाक आपको याद होंगे और ये भी अच्छी तरह से समझ आएगा। आपको ऐसा माहौल फराहम किया जाएगा कि आप क्लासरूम में बैठे हैं और हम आपके सामने हैं। आइए शुरू करते हैं। वायहा व जुमलाहा, वोकेबलरी एंड सेंटेंसेस। पहला लफ्ज़ है, ये जो बक्स बना हुआ है इसमें, फसल। तो इससे पहले भी ये वर्ड इस्तेमाल हुआ है पिछले असबाक में। फसल का मतलब हो गया मौसम। फसल फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है और इसका उर्दू है मौसम, इंग्लिश में सीज़न कहते हैं। नेक्स्ट है बहार। तो बहार को उर्दू में भी बहार ही कहेंगे, स्प्रिंग कहते हैं इंग्लिश में। नेक्स्ट है ताबिस्तान। ताबिस्तान मौसम, ये यानी कुल 4 मौसम होते हैं, उनके नाम हैं ये। पहला आ गया बहार, फिर ताबिस्तान। तो ताबिस्तान हो गया मौसम गर्मा या गर्मियों का मौसम, समर कहते हैं इंग्लिश में। फिर पाइज़, तो पाइज़ को आटम कहते हैं इंग्लिश में, ख़ज़ां कहते हैं उर्दू में, मौसम ख़ज़ां। ज़िमस्तान, तो ज़िमस्तान हो गया मौसम सरमा या सर्दियों का मौसम। आगे वर्ड है हतमन। पर्शियन ज़बान का लफ्ज़ है हतमन। तो इसको आप कहोगे हतमी तौर पर, डेफिनेटली इंग्लिश में कहते हैं चिराह। आगे वर्ड है चिराह। तो चिराह का मतलब हो गया वाई, यानी क्यों। चिराह, अगर ये लफ्ज़ इस्तेमाल होगा आगे आपको पता चल जाएगा लेसन में। तातील ज़िमस्तानी, तो तातील कहते हैं छुट्टियों को, ज़िमस्तानी यानी मौसम सरमा की। तो विंटर वैकेशन, सरमाई छुट्टियाँ या मौसम सरमा की छुट्टियाँ। सर्दियों के मौसम में जो छुट्टियाँ पड़ती हैं उनको विंटर वैकेशन इंग्लिश में कहते हैं, और तातील ज़िमस्तानी फ़ारसी में, तो उर्दू में सरमाई छुट्टियाँ। नेक्स्ट वर्ड है तातील ताबस्तानी। तो ताबिस्तान कहते हैं मौसम गर्मा को, तो समर वैकेशन यानी गर्मियों की छुट्टियाँ या गर्माई छुट्टियाँ। तो आगे वर्ड है शुदन। शुदन हो गया टू बिकम, यानी होना, किसी किसी काम का, किसी चीज़ का होना, शुदन। एक बार फिर दोहरा लेते हैं। फसल मौसम, बहार बहार, ताबिस्तान मौसम गर्मा, पाइज़ ख़ज़ां, ज़िमस्तान सरमा, हतमन यानी हतमी तौर पर, डेफिनेटली भी कहेंगे इसको, ज़रूर भी कहेंगे। चिरा वाई, तो इसको आप उर्दू में कहेंगे क्यों। तातील ज़िमस्तानी, सरमाई छुट्टियाँ, मौसम सरमा की छुट्टियाँ। तातील ताबिस्तानी, गर्माई छुट्टियाँ या मौसम गर्मा की छुट्टियाँ, शुदन होना। आइए आगे हम प्रोज़ के ये जो आपके सेंटेंसेस हैं, जुमले हैं, ये देखते हैं। फ़ारसी ज़बान में हैं, इसका उर्दू ट्रांसलेशन आप देखिए और कबल इसके कि मैं इनको पढ़ूँ आप इस पर गौर भी करेंगे कि हरूफ की या अल्फाज की अदायगी कैसे होती है, प्रोनाउंस कैसे किया जाता है फ़ारसी ज़बान में। और साथ साथ ये भी मैं कहूँगा थोड़ा सा आपके हिंट के लिए कि ये जो
سینٹنسز ہیں اس لیسن میں، لیسن نمبر 15 میں، جیسے اس سے پہلے بعض جو اسباق ہم نے پڑھے ان میں فعل حال کا ذکر ہوا، فعل مستقبل کا ہوا، ماضی کا ہوا، یعنی آپ کو ساتھ ساتھ گرامر کے طور پہ بھی جملے ایک ایک سبق میں ملے. تو یہ جو لیسن ہے اس میں فعل مضارع کا ذکر ہے. اب مضارع کیا ہے؟ جیسا کہ بعض اوقات گرامر کے پورشن پہ بات ہوتی رہی ہے، آپ کو پتہ بھی ہے، لیکن ایک بار پھر دہرا دوں کہ فعل مضارع کے اگر یہ مطابق یہ جملے ہیں تو فعل مضارع ہے کیا ہے؟ فعل مضارع وہ فعل ہے جس میں حال اور مستقبل دونوں زمانے پائے جائیں. یعنی ایسے سینٹنسز ہوں گے جس میں فعل حال، زمانہ حال کے بھی جملے آئیں گے اور زمانہ مستقبل کے بھی، اور یہ فعل 3 معنی بھی دیتا ہے کبھی کبھی، کبھی حال کے خاص، کبھی مستقبل کے خاص، اور کبھی اپنے معنی دے. تو خاص کر اس میں دونوں زمانوں کا ذکر کا اظہار ہوتا ہے، یعنی زمانہ حال بھی اور زمانہ مستقبل بھی. تو یہ جو سینٹنسز آئیں گے اس میں زمانہ مستقبل کا، حال کا کم بلکہ مستقبل کا زیادہ ذکر ہوگا. تو آئیے دیکھتے ہیں. پہلا جملہ ہے 52 ہفتہ یک سال می شود. 52 ہفتہ یک سال می شود. 52 یعنی 52، 52 جس کو آپ انگلش میں کہتے ہیں. ہفتہ ہو گیا ہفتہ ہی، یعنی ویک. یک سال ایک سال، اور می شود ہوں گے، ہوتے ہیں. کس میں؟ یعنی ایک سال میں 52 ہفتے ہوتے ہیں، یا 52 ہفتوں کا ایک سال ہوتا ہے. ایک سال میں 52 ہفتے ہوتے ہیں یا 52 ہفتوں کا ایک سال ہوتا ہے. دوسرا جملہ ہے فصل بہار بعد از فصل زمستان می آید. فصل بہار بعد از فصل زمستان می آید. تو فصل بہار یعنی کون سا موسم؟ بہار کا موسم. بعد از کے بعد، سے بعد، کس سے بعد؟ فصل زمستان یعنی سردیوں کے موسم کے بعد، موسم سرما کے بعد. بہار کا موسم موسم سرما کے بعد آتا ہے. بہار کا موسم موسم سرما کے بعد آتا ہے. دوستم در زمستان بخانہ ما می آید. دوستم در زمستان، میرا دوست، در ہو گیا میں، کس میں؟ زمستان میں یعنی موسم سرما میں. بخانہ ما می آید، میرا دوست موسم سرما میں ہمارے گھر آئے گا. بخانہ ما ہمارے گھر، تو میرا دوست موسم سرما میں ہمارے گھر آئے گا. میں نے ابھی آپ سے کہا تھا کہ مضارع وہ ہے کہ جس میں فعل حال کا بھی ذکر ہوتا ہے، فعل مستقبل کا. اب سینٹینس کی نوعیت کے اعتبار سے آپ نے اس کا ٹرانسلیشن کرنا ہے. یہ کہتا ہے کہ میرا دوست موسم سرما میں ہمارے گھر آئے گا. اگلا سینٹینس ہے جملہ نمبر 4. مادر تابستان ایران می رویم. مادر تابستان ایران میں رویم. ہم گرما میں یا موسم گرما میں ایران جائیں گے. مادر تابستان ایران میں رویم، ہم موسم گرما میں ایران جائیں گے. اگلا ہے من و عباس سات 2 غذا می خوریم. من و عباس سات 2 غذا می خوریم. میں اور عباس 2 بجے کھانا کھائیں گے. یعنی 2 دوست ہیں، ایک کہتا ہے من و عباس سات 2 غذا می خوریم، میں اور عباس 2 بجے کھانا کھائیں گے. نیکسٹ ہے آپ کا اگلا پیج، دیکھیے پیج نمبر 45. فصل پائیز بعد از تابستان میں آئید. خزاں کا موسم موسم گرما کے بعد آئے گا. خزاں کا موسم گرما کے بعد آئے گا. نیکسٹ ہے آنہا حتمن بدانشگاہ میں آئند. آنہا وہ، آنہا ہو گیا وہ یعنی ایک سے زیادہ، وہ حتمن ضرور یا حتمی طور پر، بدانشگاہ میں آئند وہ ضرور دانشگاہ آئیں گے، اسکول آئیں گے، کالج آئیں گے. وہ ضرور اسکول آئیں گے. دانشگاہ اصلی اس کا ٹرانسلیشن جو ہے دانشگاہ کا وہ یونیورسٹی بھی ہے، تو دانشگاہ یونیورسٹی کو بھی کہتے ہیں. وہ حتمن وہ ضرور یونیورسٹی آئیں گے. چرا در زمستان خانہ میں روید. چرا در زمستان خانہ میں روید. چرا ہو گیا کیوں، آپ سرما میں کیوں گھر جاؤ گے. چرا در زمستان خانہ میں روید، آپ موسم سرما میں کیوں گھر جاؤ گے. اگلا جملہ ہے زینب و رقیہ در تعطیل تابستانی ب مکہ می روند. زینب و رقیہ، زینب اور رقیہ
गरमाई छुट्टियों में मक्का जाएंगी। दर तातील ताबिस्तानी, मौसम गर्मा की छुट्टियों में ब मक्का मी रवन, मक्का जाएंगी। ज़ैनब और रुकैया गर्मियों की छुट्टियों में मक्का जाएंगी। 10 नंबर जुमला है यासर व मिसम, ये दो नाम हैं, जैसे ज़ैनब और रुकैया अभी बोला हमने। यासर व मिसम दर तातील ताबिस्तानी व मदीना में रवंद, यानी यासर और मिसम दो हैं, वो क्या करेंगे, यासर और मिसम सर्दियों की छुट्टियों में मदीना जाएंगे। तो इस तरह से ये हमारे 10 जुमले जो हैं प्रोज़ के वो कंप्लीट हुए। मुझे उम्मीद है कि आपको ये अच्छी तरह से इसका ट्रांसलेशन समझ आया होगा। आगे आपकी तमरीन है या एक्सरसाइज है, तो शुरू करते हैं। जा है खालिरा बवाया है मुनासब पुरकुनीद, फिल इन द ब्लैंक्स विद अप्रोप्रिएट वर्ड्स। खाली जगहों को मुनासब अल्फाज के साथ पुर कीजिए। पहली ये ब्लैंक है, मान इमरोज़ गज़ा डैश, मान इमरोज़ गज़ा डैश। तो आप अभी कहोगे हर रोज़ इंसान खाना खाता ही है, तो मैं आज खाना खाऊंगा या खाता हूँ। मान इमरोज़ गज़ा मी खुरम, मी खुरम इसमें लिखना है आपने। दूसरा है आन्हा सात दो बदानशगा, आन्हा सात दो बदानशगा मी रवंत, वो 2 बजे यूनिवर्सिटी जाते हैं, दानशगाह जाते हैं। तीसरा है बरादरम किताब मी, तो बरादरम किताब मी ख्वांद, बरादरम मेरा भाई, किताब मी ख्वांद, मेरा भाई किताब पढ़ता है। चौथा है उस्ताद मा दर क्लास दरस डैश, उस्ताद मा दर क्लास दरस मी दहद, हमारे उस्ताद मोहतरम क्लास में सबक पढ़ाते हैं। दरस मी दहद लिखना है आपने डैश में। नेक्स्ट है माँ किताब खाना इकबाल डैश, माँ किताब खाना इकबाल मीरवम, मीरवेम, माँ हो गया प्लूरल के लिए, तो ब किताब खाना हो गया लाइब्रेरी, हम अलामा इकबाल की लाइब्रेरी में जाएंगे या जाते हैं। माँ ब किताब खाना इकबाल मीरवेम। अगला जुमला है इमरोज़ शबीर किताब डैश, इमरोज़ शबीर किताब मी ख्वांद, आज शबीर किताब पढ़ता है या पढ़ेगा। हादी व उबैद सेब डैश, हादी व उबैद सीब डैश, तो हादी और उबैद ने सेब को क्या किया, सेब को खाना ही होता है, तो हादी व उबैद सेब सीब मी खुरंद। शुमच्चे डैश, शुमच्चे मी खुरंद, शुमा चे डैश शुमच्चे में खुरंद, यानी आपने क्या खाया, चे हो गया क्या। 9वां जुमला है आया रज़ा इन्हा, आया रज़ा इन्हा, तो आप में ये भी लिख सकते हो कि क्या रज़ा ने इनको क्या किया, इन्हें लिखा, मी नविश्त या नविश्तियास्त। आया रज़ा इन्हा नविश्तियास्त, क्या रज़ा ने इनको लिखा है, इसको लिखा है। नेक्स्ट ये आपके 9 ही क्वेश्चन थे, इसके क्वेश्चन नंबर 1 के जो ये डैशें थी ये 9 ही थी। तो क्वेश्चन नंबर 2 आ गया, सवाल हाय ज़ीरा पासक बदहेद, नीचे दिए गए सवालात के जवाबात लिखने हैं। तो आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस इन पर्शियन, इन आगे इन्होंने खाली छोड़ा है तो ये पर्शियन ही है, यानी नीचे दिए गए सवालात के जवाबात जो है वो फ़ारसी में दीजिए। पहला सवाल है ज़ैनब व रुकैया दर तातील ताबस्तानी कुजामी रवंद, तो अभी हमने पढ़ा, आपको याद होना चाहिए कि ज़ैनब और रुकैया गर्मियों की छुट्टियों में कहाँ जाएंगी। तो ज़ैनब व रुकैया ये आराम से सुन लीजिए और इसको साथ साथ अपनी नोटबुक पे लिखते भी जाइए। ज़ैनब व रुकैया दर तातील ताबिस्तानी ब मक्का मी रवंद, कहाँ जाएंगी, मक्का। ज़ैनब व रुकैया दर तातील ताबिस्तानी ब मक्का मी रवंद। दूसरा है आय रोज़ हा स्तारगान रा मी बेनेंद, आया रोज़ हा स्तारगान रा मी बिनिन, क्या हम दिन को सितारों को देखते हैं, तो नहीं, सितारे तो रात ही को नजर आते हैं। न खैर, अब कहोगे न खैर यानी जी नहीं। मार रोज़ हा स्तारगान रा नमी बीने, मार रोज़ हा दर रोज़ हा स्तारगान रा नमी बीने, जी नहीं, हम दिन में या दिन को सितारों को नहीं देखते। तीसरा सवाल है आया शबहा खुर्शीद रा मी बीनंद, क्या रात को आप सूरज को देखते हो।
تو یہ بھی نہیں، آپ لکھو گے نہ خیر ما خورشید را در شب ہا نمی بینے، نہ خیر شب ہا آسان سا اگر آپ لکھو گے تو لکھو گے نہ خیر شب ہا خورشید را نمی بینیم، نہ خیر شب ہا خورشید را نمی بینیم، نہیں جی نہیں ہم رات کو سورج کو نہیں دیکھتے۔ اگلا سوال ہے امسال در تعطیل زمستانی کجا می روید، اس سال گرمیوں کی چھٹیوں میں آپ کہاں جاؤ گے؟ تو امسال در تعطیل سردیوں کی چھٹیوں، زمستان کہتے ہیں سردی کو، اس سال سردیوں کی چھٹی میں آپ کہاں جاؤ گے؟ تو امسال در تعطیل زمستانی بدہلی می رویم، بدہلی می رویم، اس سال سردیوں کی چھٹیوں میں ہم دہلی جائیں گے۔ امسال در تعطیل زمستانی بدہلی می رویم۔ نیکسٹ ہے آخری سوال، آیا روز ہا بدانشگاہ می روید، کیا ہر روز آپ دانشگاہ جاتے ہو؟ تو آپ لکھو گے بھلے جی ہاں ما روز ہا بدانشگاہ می رویم، ما روز ہا بدانشگاہ می رویم، جی ہاں ہم ہر روز دانشگاہ جاتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی یہ آپ کا لیسن نمبر 15 کمپلیٹ ہوا، 15واں سبق جو آج ہم نے پڑھا وہ مکمل ہوا۔ تو پیارے بچوں مجھے یقین ہے کہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آیا ہوگا، ساتھ ساتھ اپنے نوٹ بکس پہ اس کا ٹرانسلیشن لکھتے جائیے اور یاد بھی کیجیے، اور اس یقین کے ساتھ کہ یہ پھر ایک بار میں یہی کہوں گا کہ یہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آیا۔ نیکسٹ لیسن تک کے لیے فی امان اللہ۔